अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक ऐसा इंकिशाफ हुआ है जिससे यकीन माने आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये इमरान खान के साथ वाबस्ता उन लोगों के हवाले से है, इमरान खान के उन आस्तीन के सांपों के हवाले से है जिनको शायद अब तक आप बहुत अच्छा समझ रहे हैं। आज क्यों चीफ जस्टिस को इंटरवीन करना पड़ा बीच में? 90 घंटे गुजरने के बाद इमरान खान की FIR जब दर्ज नहीं हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने आज क्या अहकामात जारी किए, किस तरह से पाबंद किया, ये एक बहुत डिफरेंट एंगल से कुछ हकायक मैं आपके सामने रखता हूं। इस वक्त तक यानी कि 90 आवर्स गुजरने के बाद भी अगर FIR दर्ज नहीं हो रही थी तो मुकालमा ये बनाया जा रहा था जी कि पंजाब की हुकूमत बेबस है, लेकिन आज वो तमाम आस्तीन के सांप वहां बेनकाब हुए, नंगे हुए परवेज इलाही आज। और ये जो ऑप्टिक्स क्रिएट की जा रही है ना मोनिस इलाही की तरफ से आकर मीडिया के ऊपर ये बताने की कोशिश की जा रही है कि नहीं जी ये कोई नामालूम लोगों की तरफ से हो रहा है, नहीं जी ये इमरान खान को पता है, इमरान खान जिस तरह से कहेंगे हम वैसा कर देंगे, ये वजारत आला इमरान खान की दी हुई है, तो ये सब झूठ था। आज जो दूसरा रुख सामने आया वो बहुत डिफरेंट है। IG पंजाब ने कहा कि FIR दर्ज ना होने में सबसे बड़ी रुकावट वजीर आला पंजाब है। इस बात से आप समझ आए कि वजीर आला पंजाब जो है वो किस विकेट के ऊपर खेल रहे हैं। ये सारी डिटेल्स मैं आपके सामने शेयर करता हूं, लेकिन पहले जो कुछ आज सुप्रीम कोर्ट ने आजम सवाती साहब के साथ के केस में बयान दिए उनकी कुछ चीजें अभी बतानी बहुत जरूरी है। एक तो चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा आजम सवाती साहब को कि आप थोड़ा सा हौसला पकड़ें, सच चूंकि बहुत ज्यादा यहाँ छुप गया हुआ है, सच किसी पर्दे में चला गया हुआ है, उसको सामने लेकर आएंगे। तो आप सलाम करें आजम सवाती साहब की उस दीदा दिलेरी को। वो ये कहते हैं कि जो वीडियो है वो मैं आपको दिखा सकता हूं, जजेस के अलावा भी मैं लोगों को दिखा सकता हूं। यानी कि एक शख्स उसको इतना टॉर्चर किया, इतना मजबूर किया, इतना बेबस कर दिया आप उसको कि वो उस हकीकी वीडियो को जो उसकी ओरिजिनल वीडियो है उसको ये कहने के लिए, वो दिखाने के लिए पेश कर रहा है कि ये वीडियो मैं दिखा सकता हूं आपको। फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि पिंबरा और PTA को मुबैना वीडियो हटाने का हुक्म देते हैं। एक वो वीडियो है जो जाली बनाई हुई है, उस असर को जायल करने के लिए जी नहीं जी जो सवाती की वीडियो थी वो तो असली थी नहीं, वो तो जाली थी, वो सोशल मीडिया के ऊपर चल रही है। तो उसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया और ये भी कहा आजम सवाती ने कि हो सकता है जो वीडियो हटाई जाए वो वीडियो ना हो जो मुझे भेजी गई है। ये सबसे बड़ा कंसर्न है। फिर ये भी कहा चीफ जस्टिस ने कि फिलहाल ये मामला HR सेल जो ह्यूमन राइट्स का जो सेल है उसको देखने दें, हर शहरी के बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, मामले को मवाद आने तक मैच्योर होने दें। और फिर जो ये भी उन्होंने कहा कि आजम सवाती साहब बहादुर बने, पता नहीं आप के कौन कौन और कितने दुश्मन होंगे, तहकीकात से सच सामने आ जाएगा। आजकल सच की तलाश में बड़ी मुश्किल हो गई हुई है। इसके साथ साथ जो अरशद शरीफ साहब की वालदा साहिबा की तरफ से जो खत भेजा गया था सुप्रीम कोर्ट को, उसके ऊपर भी उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि हम इसके ऊपर कार्रवाई कर रहे हैं। जो कमीशन कीनिया गया हुआ था उसकी रिपोर्ट का इंतजार है, वो रिपोर्ट आएगी और वो रिपोर्ट हम मंगवाएंगे और जब वो मवाद मिलेगा तो बहुत आसानी हो जाएगी। फिर मामला जो था वो इमरान खान साहब की FIR का था। FIR दर्ज नहीं हो रही थी, आपको पता है पिछले 90 घंटे गुजर गए, उसके बावजूद भी FIR दर्ज नहीं हुई। तो इस पे चीफ जस्टिस साहब ने क्या कहा और वहां क्या इंकिशाफ हुए, रोंगटे खड़े कर देने वाले। मुकदमा दर्ज ना होने की ठोस वजह जानना चाहते हैं, बताई जाए। ये चीफ जस्टिस पूछ रहे हैं। एक मुल्क के साबिक प्राइम मिनिस्टर के ऊपर गोलियां चली, उनको कत्ल करने की कोशिश की गई, उन्होंने जिन लोगों को नामजद किया उनके ऊपर FIR दर्ज नहीं हो रही। तो चीफ जस्टिस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के सरबराह पूछते हैं कि बताएं IG साहब के चीफ जस्टिस साहब को कि क्यों FIR अभी तक दर्ज नहीं हुई। कानून के मुताबिक काम करें, उनको ये भी कहा। चूंकि जब उन्होंने पूछा कि FIR दर्ज क्यों नहीं हुई तो इस पे जो IG पंजाब साहब थे उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा जी कि FIR इसलिए दर्ज नहीं हो रही कि परवेज इलाही साहब जो है वो इसके हक में, इसके रास्ते में जो है वो बड़ी रुकावट थे। तो इस पे चीफ जस्टिस ने कहा कि 24 घंटे का टाइम दिया जाता है आपको, आप FIR दर्ज करें, FIR दर्ज करके आप हमें आगाह करें, आप अपना काम जारी रखें। अगर किसी ने बेजा मुदाखलत की तो हम इसमें मुदाखलत करेंगे। इस पे जो सुलेमान अकरम राजा साहब थे वो पेश हुए, उन्होंने कहा जी कि मेरे मुवक्किल पर हमला हुआ है, ये वाक़या हुआ है और इसकी FIR दर्ज नहीं हो रही।
تو چیف جسٹس صاحب نے پھر پوچھا کہ آپ FIR کیوں نہیں درج کر رہے؟ FIR 24 گھنٹے کے اندر درج کریں. اور اس پہ جو IG پنجاب صاحب تھے انہوں نے کہا جی کہ FIR اس لیے درج نہیں ہوئی کہ جو وہاں کی جو ایک تو انہوں نے کہا کہ درخواست نہیں آئی ہوئی. یہ میرے خیال میں انہوں نے بہت بڑا بلنڈر کیا، جھوٹ بولا ہے. جو عمران خان صاحب کی جو درخواست ہے FIR کی وہ 3 صفحوں کے اوپر مشتمل درخواست ہے، وہ سوشل میڈیا کے اوپر پڑی ہوئی ہے. وہ کیسے ان کے پاس نہیں گئی ہوئی؟ اور وہ جو نیازی صاحب ہیں وہ تو پھر رہے ہیں وہ درخواست لے کر، وہ کوئی اس کو پکڑ نہیں رہا، اس کے اوپر نمبر تک نہیں لگا، اور یہ یہاں کہہ رہے ہیں درخواست نہیں آئی. اور پھر یہ IG پنجاب یہ کہتے ہیں کہ جو وزارت اعلیٰ ہے یا پنجاب حکومت ہے انہوں نے FIR درج نہیں ہونے دی. تو یہ اس فرق کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ کون کہاں پہ کھیل رہے ہیں. عمران خان صاحب کی اپنی صفوں میں کچھ ان کے آستین کے سانپ ہیں، وہ آہستہ آہستہ سامنے آ رہے ہیں. پہلے فیصل واڈا صاحب آئے، انہوں نے کہا جی کہ خون اور لاشیں اور قتل مجھے نظر آ رہے ہیں اس لانگ مارچ کے اندر. تو میں نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ ان سے یہ پوچھا جائے کم از کم کہ آپ کو یہ خبریں کون دے رہا ہے؟ ابھی لانگ مارچ شروع ہی نہیں ہوا، ابھی ارشد شریف کا جنازہ پاکستان کے اندر نہیں پہنچا، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لانگ مارچ کے اندر خون شروع ہو رہا ہے، لانگ مارچ کے اندر لاشیں شروع ہو رہی ہے. تو آپ کو یہ خبر کس نے دی؟ کون یہ سب کچھ کرنا چاہ رہے ہیں؟ اور اب ایگزیکٹلی وہ پرویز الہی صاحب جو ٹی وی کے اوپر آ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ وزارت اعلیٰ عمران خان صاحب کی ہے، وہ مونس الہی صاحب جو آ کر یہ کہتے ہیں کہ جو خان صاحب کہیں گے ویسا ہی ہوگا. ان کے اپنے صوبے میں ان باپ بیٹے کی حکومت کے اندر خان صاحب کے اوپر حملہ ہوا، اور ابھی 90 گھنٹے گزرنے کے بعد FIR درج نہیں ہوئی تو سپریم کورٹ کو انٹروین کرنا پڑا. اور سپریم کورٹ کچھ وہاں حقائق سامنے آئے کہ FIR درج نہ ہونے میں اصل رکاوٹ ہے کیا. یہ آپٹکس دے رہے تھے کہ نامعلوم لوگ یہ کہتے ہیں، یعنی کہ فوج FIR درج نہیں ہونے دے رہی، اور FIR اس لیے درج نہیں ہونے دی جا رہی اس کے اندر ایک پاورفل آدمی کا نام ہے. تو اب یہ چیز واضح ہوئی کہ FIR اس لیے درج نہیں ہو رہی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں، جو صوبے کے کرتا دھرتے ہیں، وہی FIR میں سب سے بڑی رکاوٹ بنے ہوئے تھے. اگر چودھری پرویز الہی سنجیدہ تھے FIR میں، یہ ان کے اوپر ایک داغ لگ گیا. یقین مانیں، ایک شخص جس کو آپ یہ کلیم کرتے ہیں کہ اس نے آپ کو وزارت اعلیٰ دی ہوئی ہے، اس کی اوپر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے، اور آپ 90 گھنٹے کے باوجود بھی آپ وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں، اور آپ یہ کہتے ہیں کہ FIR اس لیے درج نہیں ہو رہی جی کہ کچھ طاقتور لوگ ہیں. اور اب وہ کھل کر سامنے آ گئے کہ کوئی طاقتور لوگ نہیں ہے، آپ خود اس میں سب سے بڑی رکاوٹ تھے. اب آپ کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. اور یہ خان صاحب کو بھی سمجھنا چاہیے کہ یہ جو پرویز الہی صاحب ہیں، یہ خان صاحب کی وزارت اعلیٰ کی آفر پہ ان کے پاس آئے ہوئے ہیں، یہ ان کے سگے نہیں ہیں. اس سے پہلے بہت دفعہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ڈبل وکٹ کے اوپر کھیلتے ہیں، اور یہ وقت ہوتا ہے آپ کہاں کھڑے ہیں بتانے کا. یہ وقت ہوتا ہے، مشکل وقت میں آپ کا پتہ چلتا ہے کہ آپ کے اندر کتنا دم ہے. مشکل وقت میں آپ ٹیسٹ ہوتے ہیں. تو اس وقت ان کو وزارت اعلیٰ کو لات مار دینی چاہیے تھی کہ نہیں FIR درج ہونی چاہیے. خان صاحب کی جان سے زیادہ تو وزارت اعلیٰ عزیز نہیں ہونی چاہیے نا، اصولی طور پہ اگر دیکھا جائے. لیکن پرویز الہی صاحب اس میں بہت بری طرح سے ایکسپوز ہوئے ہیں، اور اب سپریم کورٹ کو انٹروین کر کے یہ FIR درج کرنے کے لیے بیچ میں خود اس کا نوٹس لینا پڑا، اور انہوں نے اب یہ کہا کہ FIR درج ہونی چاہیے. یہ حقائق چل رہے ہیں. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.